हैं औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आगे देखते हैं, हम सूरतुल बकरा कर रहे हैं और अब हम देखेंगे आयत नंबर 231। ओके। व इदा तलक्तुमुन निसा, और जब तुम तलाक दे दो औरतों को, फबलगना, फिर वो पहुंचे, अजलहुन्ना, अपनी मुद्दत को। अपनी मुद्दत को पहुंचने का मतलब ये है कि अब वो अपनी इद्दत को पहुंच चुकी है। यहाँ पे वो लफ्ज नोट कीजिए, व इदा। अब इदा में क्या था, उम्मीद थी, जिसका मतलब है तलाक रजई की बात हो रही है, यानी वैसी तलाक जो जिसमें रजू कर सकता है शोहर। तो जब तुम अपनी औरतों को तलाक दे दो, फबलगना, फिर वो पहुंचे, अजलहुन्ना, अपनी मुद्दत को, फअमसिकुहुन्ना, तो रोक लो उन्हें, बिमारूफ, साथ भले तरीके से, औ सर्रिहुहुन्ना, या रुखसत कर दो उन्हें, बिमारूफ, भले तरीके से। मैं इसका थोड़ा सा कंपैरिजन आपको देना चाहूंगी। आयत नंबर 229 को देखिए दोबारा से, उसका टेक्स्ट को। अत्तलाकु मर्रतान, फ़इम्साकु, इम्साक को बेशक अंडरलाइन कीजिए, फ़इम्साकुम बिमारूफी, बिमारूफिन औ तसरीहुम बिइहसान। इम्साक को और तसरीह को, ठीक है, तो रोक लेना है और रुखसत कर देना है, ये मतलब है। यहाँ पे अल्लाह ताला कहते हैं फअमसिकुहुन्ना, इमसाक क्या बन गया, ये चेंज होते हैं ना कुरान में, सर्फ का कायदा कि उसमें अल्फाज चेंज होते हैं। अमसिकुहुन्ना, तो रोक लो उन्हें, बिमारूफ, भले तरीके से, औ सर्रिहुहुन्ना, वहां पे तसरीह का लफ्ज आता है, सर्रिहुहुन्ना, या रुखसत कर दो उनको, बिमारूफ, साथ भले तरीके से। यानी अब हुक्म आया है। पहले था, पहले सजेस्टिव बात थी ना, अब हुक्म के दर्जे में बात आ रही है कि जब तुम अपनी औरतों को तलाक दे दो, वो अपनी मुद्दत को पहुंच जाए, तो रोक लो उनको साथ भले तरीके से, या फिर रुखसत कर दो उनको साथ भले तरीके से। ठीक है, यानी अब अगर इद्दत उनकी पूरी हो गई है, तो जो भी तुमने फैसला किया है, जो भी तुम फैसला करो, उसको मारूफ तरीके के साथ करो। ये हुक्म के दर्जे में बात आई है। अब देखिए पीछे वाली आयत में लिखा हुआ है तसीहुम बी ihsan, रुखसत कर दो साथ एहसान के। यहाँ पे एहसान का लफ्ज नहीं लगाया, यहाँ पे लिखा है बिमारूफ, भले तरीके से। यानी कम अज कम एक डिसेंट वे में उसको रुखसत करो, एक मिनिमम स्टैंडर्ड अल्लाह ताला यहाँ पे हमें दे रहे हैं। हर तरह के हर कोई तो एहसान करने के की कैपेसिटी में नहीं होता ना, हर एक के अलग दिलों का मामला अलग अलग है, किसी का दिल खुला है, किसी का नहीं है दिल खुला। तो ये है कि या मिजाज में भी फर्क है। तो अब ये है कि मिनिमम स्टैंडर्ड कि हर तरह का इंसान जो है, जिसके साथ भी ये मामला तय हो जाए, ये तलाक की सिचुएशन आ जाए लाइफ के अंदर, तो वो क्या करे कि वो भले तरीके से काम करे। वला तमसिकुहुन्ना दिरारन लितातदू, और ना तुम उनको रोके रखो तकलीफ देने के लिए, ताकि तुम उनको ज्यादती करो। यानी इस वजह से नहीं रोकना, ये करना दुरुस्त नहीं है कि अगर बीवी को तलाक दे, फिर इद्दत गुजर जाने के बाद सिर्फ इस वजह से इसलिए रुजू करे कि अभी तो मेरे का दिल ठंडा नहीं हुआ, अभी तो मैं इसको मजीद सताऊंगा। तो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कि नहीं, जब जब ये काम हो जाए तो क्या, बीमारूफ, बीमारूफ दो अल्फाज आए हैं। तो ये जो रोकोगे ना तुम तकलीफ देने के लिए उसको, तो तुम फिर क्यों तकलीफ देने के लिए रोकोगे, तुम ज्यादती करना चाहते हो ना तुम। वो मई या फाल, तो जो कोई ऐसा करेगा, जालिका, ऐसा, फकत, तो तहकीक, ज़लम नफ्सा, उसने अपने ऊपर जुल्म किया। यानी अगर तुम ज्यादती कर रहे हो तो ये मत समझो कि तुमने अपनी बीवी पर जुल्म किया, उस पर तो तुम जुल्म कर ही रहे हो ना, असल में तो तुम अपने आप पर जुल्म कर रहे हो। मेरी आवाज आ रही है? आपको मेरी आवाज जी मैम आ रही जी है। मैम आ जी रही है। आ रही है। ठीक है जी, थैंक यू। ठीक है जी। तो असल में क्या कर रहे हो तुम, अपने आप के ऊपर जुल्म कर रहे हो, अपनी जान के ऊपर जुल्म कर रहे हो। वला कैसे जुल्म कर रहे हो, ये भी हमें पता चलता है। वला तत्तखिदू आयातिल्लाहि हुजुवा, और ना तुम बनाओ अल्लाह ताला की आयत को मजाक। कैसे बनाया जा सकता है अल्लाह ताला की आयत को मजाक, कि कभी तलाक दे रहे हैं, कभी रुखसत कर रहे हैं, कभी तलाक दे रहे हैं, फिर कभी रोक रहे हैं, फिर दूसरी दफा तलाक दे दी, फिर रोक रहे हैं। किस वजह से, कि उस खातून को सताएं, उसको तंग करें, और उसके साथ ज्यादती करें। वज़कुरू, और याद करो, नीमत अल्लाहि अलैकुम, अल्लाह ताला की नेमत को जो उसने तुम पर की है। वमा अनज़ला अलैकुम मिनल किताबी वल हिकमती, वल हिकमती यइज़ुकुम बी, और जो उसने नाजिल किया है तुम पर किताब में से और हिकमत में से, और वो तुम्हें नसीहत करता है इसके साथ। वत्तकुल्लाह, और तकवा इख्तियार करो अल्लाह का, अपने आप को बचाओ
वालमू और जान लो अन्नल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम, अल्लाह ताला हर चीज को खूब जानने वाला है। यानी इस हकीकत को फरामोश मत करो कि अल्लाह ताला ने तुम्हें किताब और हिकमत की तालीम देकर दुनिया की रहनुमाई के मनसब पर अब मामूर किया है। पहले कौन था? बनी इसराइल थे ना। अब तुम्हें उम्मत वस्त बनाया है, तुम्हें नेकी और भलाई का गवाह बनाकर खड़ा किया है, तुम्हें एक रोल मॉडल बनाया है। जब तुम ही ऐसी हरकतें करोगे तो तुम्हें दूसरों के लिए क्या रोल मॉडलिंग करनी है, क्योंकि ये सारे अहकामात उम्मत वसत के लिए हैं, जो कि उम्मत मोहम्मदी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो तुम्हारा ये काम नहीं है कि मुख्तलिफ बहानों से अल्लाह ताला की आयत का खेल बनाओ और कानून से खेलना शुरू कर दो दुनिया का फायदा हासिल करने के लिए। और फिर आगे तकवा की बात आई है, और ये तकवा की बात ये भी है कि अल्लाह का तकवा इख्तियार को। दूसरी बात है कि अपने आप को बचाओ। वो जो ऊपर बात हुई थी ना कि अपने नफ्सों पे तुमने जुल्म किया, अपने नफ्सों पे जुल्म करने का क्या मतलब है? अपने आप को जहन्नुम का ईंधन बनाना। तो बचाओ अपने आप को उस चीज से। दूसरी बात है, इस बात का ख्याल रखो कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए ये सारे कवानीन दिए हैं। इन कवानीन का तुम किसी भी वक्त खिलवाड़ बना सकते हो अगर तुम्हारे पास तकवा नहीं होगा। ये जो हिलाला वाली बात है, हलाला वाली बात है, ये खिलवाड़ ही बन चुका है ना। इसलिए कौन करते हैं ये हरकतें कौन करता है? जिनको इस बात की उम्मीद नहीं है कि अल्लाह ताला, इस बात का एहसास नहीं है कि अल्लाह ताला उनकी हर अमल को देख रहा है और उन्हें एक दिन उसके आगे जवाबदारी करनी है। आगे देखते हैं, वइदा तलक़्तुमुन निसा, और जब तुम तलाक दे दो औरतों को, फबलगना, और वो पहुंच जाए। यहाँ पे भी इज़ा का लफ्ज है, तो मतलब क्या हुआ? रजई तलाक। ठीक है, वइदा तलक़्तुमुन निसा, जब तुम औरतों को तलाक दे दो, फबलगना, फिर वो पहुंचे अजलहुन्ना, अपनी मुद्दत को, यानी इद्दत पूरी हो जाए। फला तादुलुहुन्ना अन यनकिहना अज़वाजुहुन्ना इज़ा तरादउ बैनहुम बिमारूफ, तो ना तुम उनको रोको कि वो निकाह कर लें अपने शोहरों से अगर वो बाहम रजामंद हो जाएं आपस में मारूफ तरीके से। ज़ालिका युअदु बिही मन कान मिनकुम युमिन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। चले पहले इसको देख लेते हैं। अब ये ना दो तरह से इसका हुक्म अप्लाई होता है। ठीक है, एक तो ये है कि एक रजई तलाक हो गई है, अब खातून जो है वो अपना घर छोड़ के कहीं और आ गई, और बहन के घर आ गई है या माँ बाप के घर आ गई है। अब क्या है कि फैमिली को बड़ा गुस्सा है कि हमारी बहन के साथ ज्यादती हुई है। अब अगर पहला वाला शोहर आएगा रजू करने के लिए, तो उसको कहेंगे नहीं नहीं, तुम्हें पता है ना वो कैसा था, तुम जानती हो ना, कुछ टाइम गुजार के आई हो ना, पता चल गया ना तुम्हें, अब तुम वापस मत जाओ। वो उसको लेने आया है, और हम अहकाम पढ़ चुके हैं कि वो उसको लेने का हकदार है, खातून इनकार नहीं कर सकती। तो क्या है कि फिर वो तुम रोको मत, यानी फैमिली को कहा जा रहा है कि तुम मत रोको उन्हें कि वो दोबारा से अपने शोहरों से निकाह कर लें। यानी निकाह करने का सिचुएशन मतलब ये है कि सॉरी, 3 माह की जो इद्दत है वो गुजर गई है, रजू नहीं हुआ, लेकिन अब शोहर जो है वो बाद में आया है, ठीक है, तलाके रजई हुई थी। तो अब ये है कि अगर वो वापस जाके जाना चाहे अपने शोहर के साथ, क्योंकि मियाँ बीवी एक दूसरे को बेहतर जानते हैं, उनके रिलेशनशिप कैसा है आपस में, उस बारीकियों को तुम नहीं समझ सकते। तो तुम फैमिली वालों को कहा है कि तुम मत रोको अगर वो दोबारा से निकाह करना चाहे, और वो अगर रजामंद हो आपस में भले तरीके से। तो डोमिनेंट हुक्म तो यही है। दूसरा हुक्म यह है कि अगर दूसरी तलाक भी हो गई है, तलाके बाइन हो गई है, ठीक है, और अब खातून जो है वो कहीं और निकाह करना चाहती है, तो फैमिली वाले उसको रोक नहीं सकते, यानी अब वो आजाद है अपना निकाह करने में। जालिका युअदु, ये बात नसीहत की जाती है। नसीहत कौन कर रहा है? अल्लाह ताला। बिही, साथ इसके, मन कान मिनकुम युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, इसके साथ साथ इसके, इसको, जो हो तुम में से अल्लाह पर ईमान रखने वाला और यौम आखिर पर ईमान रखने वाला। तो ये नसीहत किन को की जा रही है? उन लोगों को की जा रही है जो अल्लाह ताला के ऊपर ईमान रखते हैं और आखिरत के दिन पर भी ईमान रखते हैं। फिर आप देखिए, अल्लाह ताला के ऊपर ईमान और यौम आखिरत के ऊपर ईमान। अल्लाह ताला के ऊपर ईमान तो चले सिंपली मोमिन कहलाता है ना, कि तुम अल्लाह ताला के ऊपर ईमान रखो, तो तुम्हारी ड्यूटी है कि जो तुम्हें कहा जा रहा है वो करो। दूसरी बात यह है कि आखिरत के ऊपर ईमान की बात करके याद कराया जा रहा है कि एक चीज मत भूलो कि यही जिंदगी नहीं है, एक और टाइम भी आना है, तुम्हें अल्लाह के सामने हाजिर होना है, हर चीज की जवाबदारी करनी है। जालिकुम अज़का, ये ज्यादा पाकीज़ा है तुम्हारे लिए, व अतहर, और ज्यादा पाक है। अतहर का मतलब है फिजिकल सेंस में पाक है, और अज़का का मतलब है कि पाकीज़ा है लाइक बातनी सेंस में भी। ठीक है, जाहिर और बातिन के लिहाज से ये ज्यादा पाकीज़ा बात है कि खातून जो है वो निकाह कर ले। वल्लाहु यालमु, और अल्लाह जानता है, व अंतुम ला तालमून। इस लाइन को अंडरलाइन कर लेते हैं, मैं भी कर लेती हूँ, आप भी कर दीजिए। वल्लाहु यालमु व अंतुम ला तालमून, और अल्लाह जानता है तुम नहीं जानते। यानी अल्लाह ताला एक तो
اگر کانٹیکس میں بات کریں تو اللہ تعالیٰ زیادہ معاملے کو سمجھتا ہے، تم نہیں جان سکتے کہ اس کی انٹریکسی کیا ہے اس معاملے کی۔ ایک چیز یہ ہے کہ نکاح کے بغیر مت چھوڑو، مطلب خاتون کو بھی نکاح ٹیبو مت بناؤ کہ وہ کیونکہ طلاق یافتہ ہے تو اب ہم اس کا دوسرا نکاح نہیں کریں گے، یا بیوہ ہو جائے تو ہم اس کا نکاح نہیں کریں گے، نہیں، اگر وہ کرنا چاہتی ہیں تو ان کو کرنے دو، یہ ازکا اور اطہر ہے اللہ تعالیٰ پر، ظاہری طور پر بھی اور باطنی طور پر بھی پاک ہے۔ انسان کی ایک ضرورت اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے، اس کو پورا ہونا ضروری ہے۔ پھر یہ جو بات ہے نا کہ واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، ہر معاملے میں ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ ہمیں ہم اللہ تعالیٰ نے جو احکامات ہمارے لیے دیے ہیں وہ ہمارے ہی فائدے کے لیے ہیں۔ ہم شارٹ سائٹڈ ہو سکتے ہیں کہ ہمیں اس چیز میں فائدہ نظر نہ آئے، ایسا بہت دفعہ ہوتا ہے، لیکن یہ بات ہمیشہ یاد رکھنے کی ہے کہ اللہ زیادہ جانتا ہے، وہ العلیم ہے، جبکہ ہم کچھ بھی نہیں جانتے۔ آگے چلتے ہیں، والوالدات یردین اولادہن حولین کاملین لمن اراد ان یتم الرضاع، اور مائیں دودھ پلائیں اپنی اولاد کو 2 سال مکمل، اس کے لیے جو ارادہ کرے کہ پورا کرے رضاعت کی مدت۔ یہ خاص طور پر احکامات ہیں جب طلاق ہو جاتی ہے اور بچہ بھی ہے، تو اب کیا ہے کہ رضاعت کا معاملہ کیا ہوگا اس کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ یہاں پہ ہم نے ایک تو یہ دیکھا کہ جو طلاق کی عدت ہے وہ کتنی ہے، 3 طہر ہے، ٹھیک ہے، لیکن اگر ایسی خاتون کو طلاق دے دی جائے جو کہ حاملہ ہو اور طلاق بائن ہو جائے طلاق کسی بھی سچویشن میں، تو اب اس کے جو عدت ہوگی وہ اس کا وضع حمل ہوگا، چاہے وہ 1 مہینے کے بعد بچہ پیدا ہو جائے یا چاہے 8 مہینے ویٹ کرنا پڑے یا زیادہ ہی، تو اس کا وضع حمل ہوگا۔ اب جب بچہ پیدا ہو گیا ہے تو کیا ہے کہ ماؤں کا یہ کی ذمہ داری ہے کہ وہ 2 سال اپنے بچوں کو دودھ پلائیں، لیکن ظاہر ہے کہ فیصلہ اس کا تو مرد ہی کرے گا کہ وہ کروانا چاہتا ہے۔ تو اگر مرد یہ چاہتا ہے کہ وہ رضاعت کی مدت پوری کروائے اپنی اسی سابقہ بیوی سے، تو پھر کیا ہے، وہ علل مولود لہو، تو اوپر اس کے جس کا بچہ ہے، مولود لہو کا مطلب ہے وہ مرد، والد، رزق ہن و کسوت ہن بالمعروف، خوراک ہے ان عورتوں کی اور لباس ہے ان عورتوں کا بھلے طریقے سے، ٹھیک ہے، بھلے طریقے سے یعنی حیثیت کے مطابق۔ لا تکلف نفس الا وسعها، کسی کوئی نفس نہ تکلیف دیا جائے کوئی نفس اس کی وسعت سے زیادہ، یا اس کی وسعت مگر اس کی وسعت کے مطابق، یعنی حیثیت کے مطابق کی جو بات کی کہ اگر کوئی مزدور ہے اور اس کے ساتھ یہ معاملہ پیش آ گیا ہے تو اب جو لباس وہ دے گا، جو کھانا وہ کھلائے گا، وہ اپنی حیثیت کے مطابق ہوگا، لیکن اگر کوئی بہت ہی ایلیٹ کلاس فیملی ہے تو وہ اپنی حیثیت کے مطابق کرے، اور جو میڈیوکر ہیں وہ اپنی حیثیت کے مطابق کریں۔ ہاں، اس بات کا خیال نہیں رکھے کہ زیادہ بڑے بڑے تقاضے نہیں ہوں گے دونوں طرف سے۔ لا تدار والدتم بولدہا، نہ نقصان پہنچایا جائے والدہ کو اس کے بچے کی وجہ سے، یعنی اس کو ہر وقت اب اٹیچمنٹ تو ہے نا ماں اور بچے کی، تو اس کی وجہ سے یہ نہیں کہ نہیں کرو گی تو ہم تمہارا بچہ تم سے چھین لیں گے، اس طرح کی باتیں نہ کریں اس کے ساتھ، یا کسی اور طرح کا نقصان نہ پہنچائیں۔ ولا مولود اللہ، اور نہ ہی والد کو بھی ولد ہی، اس کے بچے کی وجہ سے کہ زیادہ زیادہ رقم کا مطالبہ کیا جائے تو اس کو مشکل میں ڈالا جائے۔ وَعَلَى الْوَارِثِ مِثْلُ ذَلِكَ، اور اوپر وارث کے ہے اسی طرح کے۔ وارث کون ہوگا؟ اگر وہ والا شخص فوت ہو جاتا ہے جس کا بچہ تھا جو اپنی رضاعت مکمل کروا رہا ہے اپنی سابقہ بیوی سے، اگر وہ فوت ہو جاتا ہے اس اسنا میں، تو وہ جو رزق ہے نا ان عورتوں کا اور جو لباس ہے وہ کس کے اوپر ہوگا؟ اب حق کس کا ہے دینے کا؟ اب اس کے وہ جو شخص فوت ہوا ہے اس کا جو بھی وارث ہے اس کا، یعنی والد ہیں یا بھائی ہیں جو بھی ہیں اس کے، تو اب ان کو یہ ذمہ داری نبھانی ہے۔ فَإِنْ أَرَادَا، پھر اگر وہ دونوں ارادہ کریں، یعنی جو سابقہ شوہر تھا اور وہ اور اس کی بیوی دونوں ارادہ کریں، فصالاً دودھ چھڑانے کا، ان ترادن باہم رضامندی سے، منہما ان دونوں کی، و تشاوری اور مشورے سے، یعنی دونوں ارادہ کریں کہ اب ہم نے پہلے سے ہی دودھ چھڑوانا ہے، 2 سال مکمل نہیں کروانے، لیکن ان دونوں میں ایک مشاورت ہوئی ہے اور اس مشورے کے اینڈ پہ یہ نتیجہ نکالا گیا ہے۔ فلا جناح، تو نہیں کوئی گناہ، علیہما ان دونوں پر، وَإِنْ أَرَدْتُمْ، اور اگر تم یہ ارادہ کرو، ان تسترضعوا اولادکم، کہ تم دودھ پلواؤ اپنی اولاد کو، پلواؤ یعنی کسی اور سے پلواؤ، فلا جناح علیکم، اور تو نہیں ہے کوئی گناہ تم کا، اذا سلمتم ما آتیتم بالمعروف، جب تم سپرد کر دو جو دینا تھا تم نے معروف طریقے سے۔ تو جس کے ساتھ بھی اب معاملہ طے کرو کہ کوئی اور دایا لی ہے جو دودھ پلائے گی، کوئی اور نرسنگ مدر ہے، تو اس کے ساتھ بھی معاملات طے کرو معروف طریقے سے۔ واتقوا اللہ، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو، وَاعْلَمُوا، اور جان لو، ان اللہ، بے شک اللہ، بما، جو کچھ تعملون تم کرتے ہو، بصیر، خوب دیکھنے والا ہے۔ تو جتنے بھی معاملات تم طے کر رہے ہو، جو بھی بات چیت تم کر رہے ہو آپس میں،
وہ سارے اللہ تعالیٰ خوب دیکھنے والا ہے اور جانتا ہے. والذین یتوفون منکم، اور وہ جو فوت کر دیے جاتے ہیں تم میں سے، وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ أَرْبَعَةَ أَشْهُرٍ وَعَشْرًا، اور وہ چھوڑ جاتے ہیں بیویاں پیچھے، یعنی ایسے لوگ جو فوت ہو جائیں ان کے پیچھے بیویاں ہوں، وہ انتظار میں رکھیں اپنے آپ کو 4 مہینے 10 دن. ٹھیک ہے، 4 مہینے 10 دن وہ خواتین اپنے آپ کو انتظار میں رکھیں گی جن کے شوہر فوت ہو جاتے ہیں، یعنی ان کی عدت کتنی ہوگی، بیوہ خاتون کی عدت کتنی ہوگی، 4 ماہ 10 دن. وَإِذَا، پھر جب بلغنا وہ پہنچے اجلہن اپنی عدت کو، فلا جناح علیکم تو تم پر کوئی گناہ نہیں ہے، فیما اس میں جو فعلنا وہ کریں، فی انفسہن اپنی نفسوں کے بارے میں بالمعروف معروف طریقے سے. اب یہ مدت مکمل ہو گئی ہے تو شوہر کے وارثوں کا کوئی حق نہیں بنتا کہ اس خاتون کو زبردستی روکیں یا کسی اور طرح کا حکم ہو، کیونکہ تم ان کے مالک نہیں ہو، وہ اپنی مالک ہوتے ہیں. واللہ بما، اور اللہ اس کی جو تعملون تم عمل کرتے ہو، خبیر خوب خبر رکھنے والا ہے، خوب جاننے والا ہے. اب اس کو تھوڑا سا اس میں دیکھ لیتے ہیں کہ یہ جو عدت وفات ہے نا، یہ ان لوگوں کے لیے بھی ہے، ان عورتوں کے لیے بھی ہے جن کی رخصتی نہیں ہوئی تھی. ٹھیک ہے، نکاح ہو، وہ ایسا بھی ہوتا ہے نا، نکاح پہلے ہو جاتا ہے، رخصتی نہیں ہوتی، تو یہ وہاں پہ بھی اپلائی ہوگی. البتہ حاملہ خاتون جس کا شوہر فوت ہو جائے، وہ اس اسپیسیفک عدت سے مستثنا ہوگی. اسپیسیفک عدت کتنی ہے؟ 4 ماہ 10 دن. اس کی کتنی ہے؟ وہ اس کا پھر وضع حمل ہے، چاہے وضع حمل 2 دن بعد ہو جائے، چاہے وہ 1 ماہ بعد ہو، یا چاہے پھر زیادہ انتظار کرنا پڑے، تو اس کی جو عدت کی رقم وہ ہوگی، اس کی وہ کیا ہوگی، مدت ہوگی، وہ وضع حمل ہوگی. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے وہ اپنے آپ کو روک کر رکھیں. ایک تو یہ ہے کہ اس مدت میں نکاح نہ کریں، ایک تو یہ اس سے مراد ہے. دوسری بات یہ ہے کہ زیب و زینت سے بھی اپنے آپ کو روک کے رکھیں. صحیح حدیث میں ہمیں یہ بات واضح طور پر ملتی ہے کہ زمانہ عدت میں خواتین کو کلرڈ کلوتھس پہننا، مطلب جیولری کا استعمال، مہندی، سرما، خوشبو لگانا، بالوں کو کلر کرنا، بالوں کو ڈیزائن کر کے، مطلب ہیئر ڈائی کرنا اچھے طریقے سے، اور ان کو اچھا سا ہیئر ڈو کرنا، یہ اس سے پرہیز کرنا چاہیے. ہاں، اس امر میں اختلاف ہے کہ عورت گھر سے باہر نکل سکتی ہے یا نہیں نکل سکتی. ایک اسکول آف تھاٹ کہتا ہے کہ ویسے تو زمانہ عدت خاتون کو اسی گھر میں گزارنا چاہیے جہاں پہ اس کے شوہر کی وفات ہوئی ہے، لیکن دوسرا کہتا ہے کہ نہیں، وہ جہاں چاہے اپنی عزت گزار سکتی ہے. ایک کہتا ہے کہ وہ گھر کے باہر بلا ضرورت نہیں نکل سکتی، ہاں بہت زیادہ ضرورت ہو تو وہ نکل جائے. لیکن دوسرا اسکول آف تھاٹ کہتا ہے کہ وہ اس زمانے میں سفر بھی کر سکتی ہے، واللہ عالم. لیکن یہ ہے کہ یہ دونوں طرح کی رائے اس کے اندر موجود ہیں. آگے دیکھتے ہیں، ولا جناح، اور نہیں کوئی گناہ، علیکم تم پہ، فیما عرضتم بہ من خطبۃ النساء او اکننتم فی انفسکم. اب سچویشن یوں سمجھ لیجیے، پہلے ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ خاتون جو ہیں وہ بیوہ ہو چکی ہیں، اب ان کا شوہر ان کے سر پہ نہیں ہے، تو ظاہر ہے کہ اب وہ آزاد ہیں، کہیں پہ بھی نکاح کر سکتی ہیں، لیکن اب وہ اپنی عدت سے گزر رہی ہیں. اب ایک خاتون جب عدت سے گزر رہی ہے تو ظاہر ہے آس پاس کے لوگوں کو پتہ ہے، تو اس سچویشن کو ایڈریس کیا گیا ہے کہ تم پہ کوئی گناہ نہیں کہ تم اشارے میں کوئی بات کرو، ساتھ اس کے کہ پیغام نکاح سے عورتوں کے، یا چھپائے رکھو اپنے نفسوں میں. یعنی اس کا اس طرح سے اگر ہم با محاورہ مطلب دیکھیں تو کیا اس کا مطلب نکلے گا کہ زمانہ عدت میں خواہ تم ان بیوہ عورتوں کے ساتھ منگنی کا ارادہ عشاء کنائے میں ظاہر کرو، خواہ دل میں چھپائے رکھو، دونوں صورتوں میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. علم اللہ انکم ستذکرونہن، اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ بے شک تم ان کا ذکر ضرور کرو گے، ولیکن، اور لیکن، لا تواعدوہن سرا الا ان تقولوا قولا معروفا، تم ان سے کوئی چھپ کر وعدہ مت کرو مگر یہ کہ تم ان سے کوئی بھلی بات کرو. بھلی بات کیا ہے کہ کسی کے تھرو کوئی بات کرو یا اشارے کنائے میں کوئی بات کر دو، ڈائریکٹ بات مت کرو اگر تم نے کوئی ارادہ کر لیا اپنے مائنڈ، اپنے دل میں کوئی سوچ لیا ہے نکاح کا یا منگنی کا. ولا تعزموا عقدۃ النکاح، اور نہ تم عزم کرو نکاح کا، حتیٰ یہاں تک یبلغ الکتاب اجلا، پہنچ جائے مقرر میعاد اپنی مدت کو. اگر کوئی بات اس طرح کی طے ہو جاتی ہے بڑوں کے تھرو یا جس طرح بھی معروف طریقے سے، ٹھیک ہے، بات یہ ہے کہ معروف طریقے سے ہو، چھپی بھی کوئی دوستی نہ ہو، تو اس میں یہ ہے کہ پھر بھی نکاح کی ڈیٹ فکس نہیں کر سکتے جب تک کہ عدت گزر نہیں جاتی. عدت گزر جائے تو اس کے بعد نکاح کی ڈیٹ فکس کر لیں. وَاعْلَمُوا، اور جان لو، ان اللہ، بے شک اللہ، یعلم، جانتا ہے، ما فی انفسکم، جو کچھ تمہارے نفسوں میں ہے، فاحذروا، بس اس سے ڈرو.
वालमू और जान लो अन अल्लाह गफूरुल हलीम, बेशक अल्लाह बहुत ज्यादा बख्शने वाला है, बहुत ज्यादा बुर्दबार है। तो एक ये सिचुएशन है कि अगर खातून इस तरह से आ गई है अपने घर पे और उसका शौहर फौत हो गया है, इद्दत के दौरान है, अगर किसी मर्द के माइंड में ये बात आती है कि वो उससे निकाह करना चाहता है, तो एक तो बात यह है कि मारूफ तरीके से वो रिश्ता भिजवा सकता है, और यानी भले तरीके से बात करे, उस तरीके से बात ना करे जो सोसाइटी में बुरी समझी जाती हो, जैसे ये मैसेजेस करने शुरू कर दें या उस तरह से कोई दोस्ती लगा लेने, ये बात नहीं करनी। हाँ, एक सिचुएशन है कि अल्लाह ताला ने कहा उनका उनका ख्याल तुम्हारे दिल में आएगा ही, तो उस वक्त तक कोई निकाह की डेट वगैरह फिक्स मत करो जब तक कि उनकी इद्दत खत्म नहीं हो जाती, और डरो अल्लाह ताला से इस मामले में भी, क्योंकि जो कुछ तुम दिलों में भी तय करे उसको भी अल्लाह ताला जानता है। आगे देखते हैं, ला जुनाहा अलैकुम इन तलक्तुमुन निसाअ मा लम तमस्सूहुन्ना औ तफरिदू लहुन्ना फरीदा वमत्तिऊहुन अला वमत्तिऊहुन, और नहीं गुनाह तुम पर कि अगर तुम औरतों को तलाक दे दो जबकि तुमने उन्हें ना छुआ हो और ना तुमने कोई उनके लिए मेहर मुकर्रर किया हो, और उनको मालो मता दो अला मौसी ऊपर वसत वाले के कदरू उसकी वसत के मुताबिक, व अलल मुक्तिरी और ऊपर तंगदस्त के कदरू उसकी वसत के मुताबिक, मताअन फायदा पहुंचाना है, बिल मारूफ भले तरीके से, हक्कन अलल मुहसिनीन ये हक है ऊपर एहसान करने वालों से। अब एक सिचुएशन ये हो गई है कि निकाह हुआ है, मेहर नहीं बांधा गया, मेहर मुकर्रर नहीं हुआ और तलाक की नौबत आ गई है, रुखसती नहीं हुई, सॉरी, निकाह हुआ, मेहर मुकर्रर नहीं हुआ, रुखसती भी नहीं हुई और तलाक की नौबत आ गई। तो अब क्या करना है कि अब फिर भी उनको कुछ गिफ्ट वगैरह दो, और कितने गिफ्ट देने हैं, जो वसत वाला है वो अपनी वसत के मुताबिक दे, जो बहुत मतलब अमीर कबीर शख्स है वो बहुत कोई अच्छा तोहफा दे उसको, और जो कोई तंगदस्त है वो अपनी वसत के मुताबिक दे, फायदा पहुंचाना है भले तरीके से। अब देखिए निकाह हुआ है तो एक तरह का टैबू तो बनता है ना, हमारी सोसाइटी में बन जाता है, तो ये है कि अच्छे तरीके से इस रिश्ते को खत्म करो, मारूफ तरीके से, यानी कि कुछ दे दे, जब गिफ्ट दिए जाते हैं एक दूसरे को, तोहफे तोहफे तहफ का तबादला होता है, तो दिल वैसे भी नरम होते हैं, साफ होते हैं। तो ये हक है अल्लाह ताला कहते हैं ऊपर एहसान करने वालों की। तो एहसान कौन सा दर्जा है, जो अदल से ऊपर का होता है। तो अगर तुम मोहसिनीन बनना चाहते हो और तुम्हारी जिंदगी में ये सिचुएशन आ गई है, तो इसको इस तरीके से करो, व इन तलक्तुमुहुन्ना मिन क़ब्ली अन तमस्सूहुन्ना वक़द फ़रदतुम लहुन्ना फरीदा, और अगर तुम तलाक दे दो उन्हें इससे पहले कि तुमने उन्हें छुआ हो, यानी छुआ नहीं है, तलाक की देने की नौबत आ रही है, वक़द फ़रदतुम लहुन्ना फरीदा, और तहकीक तुमने मुकर्रर किया उनके लिए कोई मेहर, फनिस्फु मा फ़रदतुम इल्ला अन याफूना औ याफू वल्लज़ी बियदिही उक़दतुन निकाह, तो आधा है इसका जो तुम मुकर्रर कर चुके, मगर ये कि माफ कर दें औरतें, या माफ कर दे वो शख्स जिसके हाथ में निकाह की डोर है, व अंताफू अकरबु लित्तक़वा, और अगर ये तुम माफ कर दो तो वो तकवा के ज्यादा करीब है, वला तंसुल फज़्ल बैनकुम, और आपस में एहसान को मत भूलो, इन्नल्लाह बिमा तामलून बसीर, बेशक अल्लाह ताला जो कुछ तुम अमल करते हो उसको खूब देखने वाला है। यहाँ पे अब क्या सिचुएशन है, एक सिचुएशन तो हमने पीछे देखी, अब यहाँ पे सिचुएशन ये है कि निकाह हुआ, मेहर तय हो गया, रुखसती नहीं हुई, यानी खलवत नहीं हुई, तो अब क्या करना है, अब तलाक की नौबत अगर आ गई है, तो अब वो जो निकाह वो जो मेहर तय हुआ था उसका आधा तुम्हें देना होगा उस खातून को, बेशक के रुखसती नहीं हुई, मियां बीवी वाला ताल्लुक नहीं बना, लेकिन आधा मेहर देना होगा। लेकिन अगर खातून माफ कर दे कि नहीं मेरा कोई हक नहीं पहुंचता, तो फिर ठीक है, या फिर वो शख्स जिसके हाथ में निकाह की डोर है यानी शोहर, तो अगर वो पूरा ही दे दे तो ये भी उसके हाथ में है, ये भी ऐसा भी कर सकते हैं। वह अन ताफू, और अगर तुम माफ कर दो, अकरबू लित्तक़वा, तो ये तकवा के ज्यादा करीब है, यानी जो भी तुम इस तरह के काम करते हो तुम देखो कि अल्लाह ताला का तकवा इख्तियार करो, उस पे ये सोच लो कि अल्लाह ताला तुम्हें देख रहा है, तो एहसान की रवशी इख्तियार करो, और एक दूसरे आपस में एहसान को मत भूलो। ये बार बार हमें अल्लाह ताला तलकीन कर रहे हैं कि मामलात बहुत कड़वे हैं, ये निकाह के सॉरी ये तलाक के मामलात बहुत कड़वे हैं, बहुत रंजिशें दिलों में पैदा होती हैं, बहुत ज्यादा इसका साइड इफेक्ट्स हैं इस चीज के, लेकिन फिर भी एहसान को मत भूलो, एहसान वाला एलिमेंट मत भूलो। बेशक एक रिश्ता टूटने जा रहा है, लेकिन फिर भी तुमने एहसान के एलिमेंट को नहीं भूलना, जो कुछ तुम कर रहे हो अल्लाह ताला उसको खूब देखने वाला है। 238 नंबर आयत, हाफिजू अला सलावाती व सलातिल वुस्ता,
اور حفاظت کرو سب نمازوں کی اور نماز کی درمیانی، یعنی سب نمازوں کی حفاظت کرو اور درمیانی نماز کی، صلاۃ الوسطیٰ، وقوموا للہ قانتین، اور کھڑے ہو جاؤ اللہ تعالیٰ کے لیے فرما بردار بن کر۔ اب دیکھیے اچانک سے نا نکاح کی بات، طلاق کے مسائل ڈسکس ہو رہے ہیں، ساتھ ہی اس بات کو روک کے اللہ تعالیٰ نے ایک اور بات کی ہے یہاں پہ، یعنی مضمون تھوڑا سا چینج ہوا ہے یہاں پر۔ کیوں چینج ہوا؟ اچانک سے آپ دیکھیے نماز کی بات آ گئی ہے، تو ابھی ابھی ایک تعلق کا خاتمہ ہوا ہے، نیچرل سی بات ہے، انسان ڈپریس ہے، انسان ڈسٹرب ہے، تو اپنے آپ کو وہ ہیل کرنے کی کوشش کرے گا کہ کسی طریقے سے میں اس ایموشنل جولٹ سے باہر آؤں، یہ جو ایموشنل بلو ہوا ہے میری زندگی میں یہ ختم ہو میری زندگی سے۔ تو اب کیا کرنے کا طریقہ بیسٹ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے لو لگا لو، اور اللہ سے لو لگانے کا سب سے بہترین ذریعہ نماز ہے۔ یہ تمہیں نفسیاتی طور پر مدد کرے گی دنیا کی طرف، یعنی واپس پازیٹیوٹی کی طرف آنے میں، ڈپریشن سے نکلنے میں، ڈسٹرب سچویشن سے نکلنے میں۔ وقوموا للہ قانتین، اور اللہ تعالیٰ کے لیے فرما بردار ہو کر کھڑے ہو جاؤ۔ یعنی ہو سکتا ہے اب نماز کیا شو کرتی ہے کہ ہماری فرما برداری کی علامت ہے نا کہ ہم 5 دفعہ اللہ تعالیٰ کے حضور جھک جاتے ہیں، تو ہو سکتا ہے ایک دوسری مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ تمہارا جو اسپاؤس تھا وہ تمہارا فرما بردار نہ رہا ہو، اسی لیے طلاق ہو گئی ہو، لیکن اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایسا تمہارا کوئی اس طرح کا رابطہ واسطہ نہیں ہے جو تمہارا آپس میں اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں، وہ تمہارا رب اور عبد کا رشتہ ہے، تو اس کے لیے تم نے ہمیشہ جھک کے فرما برداری ادب کے ساتھ رہنا ہے اس کے سامنے۔ فَإِنْ خِفْتُمْ، پھر اگر تم خوف ہو تمہیں، فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا، تو پیدل پڑھ لو یا پھر سوار ہو کر پڑھ لو، یعنی ہر حال میں نماز پڑھنی ہے، چاہے کسی خوف کی سچویشن میں ہو، نہیں تم اس طرح سے نماز پڑھ پا رہے جیسے عام طور پر پڑھی جاتی ہے، تو چلتے چلتے پڑھ لو یا پھر سواری پر ہو تو بھی پڑھ لو۔ فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَمَا عَلَّمْكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، پھر جب تم امن میں آ جاؤ تو اللہ کو یاد کرو ایسے جیسے اس نے تم کو سکھایا ہے، اور تم یہ چیزیں نہیں جانتے تھے، ٹھیک ہے؟ جیسے پہلے ہم نے کہا نا کہ واللہ اعلم وانتم لا تعلمون، تو اس سلسلے میں بھی یہی ہے کہ تم اسی طرح سے اللہ تعالیٰ سے تعلق ہر وقت قائم رکھو، اور جب امن کا زمانہ ہو، یہ سچویشن نہ ہو کہ تمہیں کوئی خوف ہو، تو پھر اللہ تعالیٰ کا ذکر ویسے ہی کرو جیسے تم کرتے ہو، پھر نماز کا وہی طریقہ اختیار کرو جو کہ ہے۔ والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا، اور جو لوگ فوت کر دیے جاتے ہیں تم میں سے اور وہ چھوڑ جاتے ہیں بیویوں کو اپنے پیچھے، ٹھیک ہے؟ پہلے بھی ایک سچویشن آئی ہے، وہ اس کا مسئلہ جو ہے وہ عدت کا تھا، یہاں پہ مسئلہ کوئی اور ہے۔ اور وہ لوگ جو فوت کر دیے جاتے ہیں تم میں سے اور اپنے پیچھے بیویاں چھوڑ جاتے ہیں، وصیۃ لازواجہم متاعا الی حول غیر اخراج، اور وصیت کریں وہ اپنی بیویوں کے بارے میں 1 سال تک فائدہ پہنچانے کی بغیر ان کو گھروں سے نکالے، یعنی وہ کیا وصیت کر کے جائیں کہ ان کی بیویوں کو ان کی موت کے بعد 1 سال تک گھر سے نہ نکالا جائے اور ان کے ساتھ بھلائی کی جائے۔ فَإِنْ خَرَجْنَا، پھر اگر وہ نکل جائیں یعنی بیویاں نکل جائیں، فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ، پھر تم پر کوئی گناہ نہیں ہے، فِي مَا فَعَلْنَا فِي أَنفُسِهِنَّ بِالمعروف، تو جو بھی وہ اس معاملے میں فیصلہ کریں اپنے نفسوں کے بارے میں معروف طریقے سے، واللہ عزیز حکیم، اور اللہ تعالیٰ بہت زبردست ہے، خوب حکمت والا ہے۔ یہ جو آیات آئی ہیں نا، یہ ان آیات سے پہلے آئی ہیں جن میں عدت طے ہو گئی تھی، ٹھیک ہے؟ یا جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو وراثت کے پھر قوانین آ گئے تھے، کیونکہ اب یہ چیز نہیں ہے اس میں کہ مرد جو ہے وہ یہ وصیت کر کے جائیں کہ 1 سال تک ان کی بیویوں کو گھروں سے نہ نکالا جائے، یہ چیز اب نہیں ہے، لیکن تب اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کیونکہ ابتدائی حکم تھا یہ، اور بہت سارے احکامات جو ہیں وہ اس طرح سے تدریجاً آئے ہیں، تو یہ ہے کہ اب اگر اس سچویشن میں یہ تھا کہ وصیت کر کے جاؤ کہ جب تم پہ موت کی وہ حالت آ جائے تو وصیت کرو کہ ان کی بیویوں کو 1 سال تک گھر سے نہ نکالا جائے اور ان کو اچھے طریقے سے رکھا جائے۔ وللمطلقات، اور طلاق یافتہ عورتوں کو متاع فائدہ پہنچانا ہے بمعروف بھلے طریقے سے، حقا علی المتقین، یہ حق ہے متقی لوگوں کے اوپر۔ اور پہلے وہ محسنین کی بات بھی اللہ تعالیٰ نے کی، یہاں پہ متقین کی بات کی ہے، یعنی طلاق پھر اللہ تعالیٰ اب یہ جو لاسٹ 2 آیات آ رہی ہے نا 242 تک، یہ کنکلوڈنگ ریمارکس آ رہے ہیں اس مضمون کو لے کر کہ طلاق یافتہ عورتوں کو فائدہ پہنچانا ہے، جس طریقے سے بھی بہت ساری ہم نے دیکھی ہیں، ملٹیپل سچویشن ہم نے دیکھی ہیں جس میں طلاق ہو رہی ہے، اور مختلف سچویشن میں ہمیں احکامات بھی دیے ہیں اللہ تعالیٰ نے کہ کیا کرنا ہے، لیکن ایک چیز کا خیال رکھنا ہے کہ بھلا طریقہ معروف اور فائدہ پہنچانا ہے ان عورتوں کو جن کو طلاق ہو گئی ہے، اور وہی فائدہ پہنچائیں گے جو اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرنے والے ہیں۔
कदालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुम आयातिही, और इसी तरह अल्लाह वाज़ेह करता है तुम पर अपनी आयात को, लअल्लकुम ताकिलून, ताकि तुम अकल से काम लो। यानी अक्लमंद बनने के लिए हमें क्या करना, क्या जरूरी है हमारे लिए, अल्लाह ताला की आयात का इल्म। ये सारा इल्म हमारे पास होगा तो हम एक बेहतर तरीके से इन अहकामात की रोशनी में फैसला कर सकेंगे, अगर इस तरह की कोई सिचुएशन जिंदगियों में, मोमिनीन की जिंदगियों में आ जाती है। और ये ऐसी बात नहीं है कि नहीं आ सकती, बहुत ही वो केसेस है, साहबा की जिंदगी में भी ऐसी सिचुएशंस आई हैं जहाँ पे तलाक की सूरत आई है। अलबत्ता ये है कि जितनी भी आयात है में कुछ स्पेसिफिक केसेस हो सकते हैं, जो कि मैंने पहले भी आपसे कहा था कि उनके लिए बेहतरीन फैसला जो है वो वही कर सकते हैं जिनके पास फिक का इल्म होगा। तो ये सारा आज का मजमून हमारा तलाक के बारे में था, और अल्हम्दुलिल्लाह ये कंप्लीट हो गया अल्लाह ताला की इजाजत से। यहीं तक रखेंगे। सुब्हानकल्लाहु व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।